बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, हालिया सूरत हाल इस वक्त जहां पहुंच चुकी है, इससे लगता है कि आने वाले दिनों में कुछ बड़ा होने जा रहा है। एक जानिब माफिया की जानिब से इमरान खान को दीवार से लगाने की सर तोड़ कोशिशें की जा रही हैं और हुकूमत के खात्मे से पहले ही इम्पोर्टेड सरकार के अंदर बहुत बड़ी फूट पड़ने जा रही है, तो दूसरी जानिब नरेंद्र मोदी की हुकूमत इस वक्त मणिपुर फसादात के बाद लरजना शुरू हो गई है। अमेरिका की जानिब से मणिपुर वाकयात पर सख्त बयान दिए जाने के बाद भारतीय इस्टेब्लिशमेंट को अपनी पोजीशन बदलना पड़ रही है और अचानक से भारत की जानिब से एलओसी पार करने की भप्तियां कसी जा रही हैं, जिसके मुतालिक अब इंडिया से आवाजें उठना शुरू हो गई हैं कि भारतीय हुकूमत 2024 के इलेक्शन से पहले अपनी गिरती मकबूलियत बचाने के लिए पाकिस्तान से झड़पें करने की कोशिश करेगी, क्योंकि भारत और इसराइल दोनों जगह इस वक्त इंतहा पसंदों की हुकूमत दाव पर लग चुकी है। इस दौरान पाकिस्तान के एयर चीफ का बीजिंग का अहम तरीन दौरा भी हुआ है, जहां चीन के डिफेंस मिनिस्टर के साथ इनकी मुलाकात हुई और खित्ते में खतरात का मुकाबला करने के लिए मजबूत हिकमत अमली तैयार करने पर भी गौर किया गया। इसी तरह पाकिस्तान के नेवल चीफ ने हंगामी तौर पर तमाम कमांड्स को हुक्म जारी किया है कि वो दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देने की तैयारी करें। चीन और अमेरिका के दरमियान शदीद डेडलॉक के असरात पूरे खित्ते पर पड़ने जा रहे हैं। ताइवान ने इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मुमकिन चीनी हमले से निपटने के लिए बाकायदा रिहर्सल शुरू कर दी है, जबकि डेनमार्क और स्वीडन में एक बार फिर कुरान की बेहुरमती के वाकयात के बाद रूसी सदर पुतिन ने मुसलमानों से कहा है कि इस सारे खेल के पीछे इस्लाम मुखालिफ कुव्वतों का हाथ है। और अब सऊदीया समेत कई ममालिक से आवाजें उठना शुरू हो गई हैं कि मुस्लिम ममालिक को अब सख्त रद्द अमल की तैयारी करनी चाहिए। इस दौरान अमेरिका हंगामी तौर पर अफगान हुकूमत से दोहा में मुज़ाकरात भी करने जा रहा है, वो भी उस वक्त जब चाइना अफगानिस्तान में तेल और नायाब धातें निकालने जा रहा है। और साथ ही अमरीकी सेंटकॉम ने पाकिस्तान का हंगामी दौरा भी किया है। और इस सारी सूरत हाल से पहले इमरान खान की दोबारा आमद को रोकने के लिए खित्ते में बड़ा खेल शुरू हो चुका है। पीडीएम हुकूमत ने अपनी इंश्योरेंस पॉलिसी के तहत इमरान का रास्ता बंद करने और एनआरओ 2 का रास्ता बहाल करने के लिए जाते जाते भयानक आईनी तरमीम कर डाली है, जिसके तहत निगरान हुकूमत को बादशाहत में बदलने की तैयारी हो रही है। और इमरान खान को मद्देनजर रखते हुए ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में भी तरमीम कर दी गई है, ताकि इसके तहत इमरान खान का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल करवाया जा सके। ये सारी सूरत हाल अब खुद पीडीएम पर भी भारी पड़ने जा रही है, क्योंकि अब मुख्तलिफ जराए से इतला आ रही है कि निगरान हुकूमत कायम होते ही पीडीएम के हाथ से खेल निकल जाएगा, क्योंकि एक जानिब तो इनके पास अवामी ताकत नहीं और हुकूमत हाथ से निकलते ही ये माफिया बेसरो सामानी के आलम में इस्टेब्लिशमेंट के जूतों में आकर गिर जाएगी। और नवाज शरीफ के मुल्क वापस आते ही नवाज और जरदारी के दरमियान इक्तदार की हड्डी पर जो लड़ाई शुरू होगी, वो इस इत्तेहाद की धज्जियां बखेर सकता है। और इसी खेचम तानी में पीडीएम की जमातों को दीवार से लगाने में निगरान हुकूमत को भी इस्तेमाल किया जा सकता है। यही वजह है कि निगरान हुकूमत के इख्तियारात में इजाफा खुद माफिया पर भारी पड़ सकता है। जबकि इमरान खान की इस वक्त सबसे बड़ी इंश्योरेंस पॉलिसी अवामी ताकत है, जो इमरान खान के लिए दोबारा इक्तदार की राह हमवार कर सकता है, क्योंकि इस वक्त खित्ते में जो बड़े बड़े चैलेंजेस उभर रहे हैं, खासतौर पर 2024 के इलेक्शन से पहले भारत की जानिब से जो जारहियत का मंसूबा तराशा जा रहा है, इसे काउंटर करने के लिए एक मजबूत कौमी लीडरशिप की जरूरत पड़ सकती है। वजह इसकी ये कि भारतीय रियासत मणिपुर में मुसलसल 4 महीनों से खाना जंगी और फसादात के बाद मोदी की हुकूमत लरजना शुरू हो गई है। नरेंद्र मोदी के खिलाफ तमाम अपोजिशन जमातों ने इत्तेहाद कर लिया है और पार्लियामेंट में इसके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन पेश होने जा रही है। जबकि भारतीय इस्टेब्लिशमेंट से मुंसलिक तज्जियाकारों और एंकरों ने बीजेपी की गवर्नमेंट को सख्त पैगाम भिजवाने शुरू कर दिए हैं कि अगर मणिपुर फसादात को कंट्रोल ना किया गया तो मोदी गवर्नमेंट की सपोर्ट से हाथ खींचा जा सकता है, जिसका इजहार हाल ही में इस्टेब्लिशमेंट से मुंसलिक प्रोपेगेंडा मास्टर अर्नाब गोस्वामी के जरिए करवाया गया, जिसने नरेंद्र मोदी की हुकूमत पर कड़ी तनकीदें करना शुरू कर दी हैं। कई भारतीय तज्जियाकारों का कहना है कि मोदी की हुकूमत अब भारत के लिए डिजास्टर बनती जा रही है। इंडिया सेल्फ डिस्ट्रक्शन मोड में जा चुका है। खालिस्तान और कश्मीर का इशू बाद में भारत की हिंदू रियासतों में लिसानी और कौमी बुनियादों पर दरारें पड़ चुकी हैं। यहाँ तक कि ब्राह्मण और दलित के दरमियान टसल तेज होती जा रही है। और साथ ही साउथ इंडिया में हिंदी और गैर हिंदी का मामला भी जोर पकड़ता जा रहा है। यानी भारतीय इंतहा पसंदों का हिंदू राष्ट्र का ख्वाब अब बीजेपी की हरकतों की वजह से तहस नहस होने लगा है। यहाँ तक कि अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट को ये बयान जारी करना पड़ा कि मणिपुर में जो कुछ हुआ इस पर खामोश नहीं रहा जा सकता
اور کئی ذرائع سے بھارت کو پیغام دیا گیا ہے کہ اگر بھارت کی اقلیتوں پر بدترین ظلم جاری رہا تو امریکہ کے لیے بھارت کو سپورٹ کرنا مشکل ہو جائے گا۔ خود امریکہ میں بھارتی حکومت کے خلاف آوازیں تیز ہوتی جا رہی ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ مودی کا حالیہ دورہ امریکہ بھی مکمل ناکامی کا شکار ہوا تھا۔ امریکہ کو اب یہ اندیشہ ہے کہ منی پور میں لگنے والی آگ اگر بھارت بھر میں پھیل جاتی ہے تو بھارت کو چائنا کے خلاف کھڑا کرنے کا منصوبہ تہس نہس ہو سکتا ہے۔ اس صورتحال میں بھارت اور اسرائیل ان دونوں جگہوں پر انتہا پسندوں نے اپنی حکومت بچانے کے لیے گھناؤنے منصوبے تشکیل دینا شروع کر دیے ہیں۔ ایک جانب بھارت نے معاملے کا رخ مسلمانوں کی جانب موڑنا شروع کر دیا ہے تو دوسری جانب اسرائیل میں نیتن یاہو کی انتہا پسند حکومت نے مسجد اقصی کے احاطے میں اینٹی مسلم وزیر کو بھجوا کر جلتی پر تیل کا کام کر دیا ہے، جس نے وہاں جا کر بیان دیا ہے کہ اب اسرائیل کو چاہیے کہ مسجد اقصی کا مکمل کنٹرول حاصل کر لے اور تھرڈ ٹیمپل کی بنیاد رکھی جائے، یعنی کہ اب اس کی آڑ میں اسرائیل میں اینٹی مسلم جذبات ابھار کر نیتن یاہو کی گرتی حکومت کو بچایا جا رہا ہے، اور یہی کچھ اس وقت بی جے پی بھارت میں کرنا چاہتی ہے۔ حال ہی میں بھارت میں کئی مساجد کو گرانے کے نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ منی پور میں ہندو انتہا پسندوں کے ہاتھوں عیسائی عورتوں کے ریپ کے واقعات کے بعد اب مسلم خواتین کی بھی دردناک کہانیاں منظر عام پر آنا شروع ہو گئی ہیں، جن کے ساتھ بھارتی انتہا پسندوں نے جنسی زیادتیاں کی۔ اور بہار میں تو بجلی کی بندش پر احتجاج کرنے والے مسلمانوں پر پولیس نے اندھا دھند فائرنگ کر کے کئی مسلمان بھی شہید کر ڈالے، یعنی بھارت میں مسلمانوں کے لیے کشمیر سے کم صورتحال نہیں ہے۔ اور ان دنوں بجرنگ دل کے لوگ کھلے عام مسلمانوں کی گوشت کی دکانیں بند کرواتے نظر آ رہے ہیں۔ مرغی اور بکروں کا گوشت تک بیچنے سے منع کیا جا رہا ہے۔ یہاں تک کہ آسام کے اینٹی مسلم چیف منسٹر نے سبزیوں کی قیمت مہنگی ہونے کا الزام بھی مسلمانوں پر ڈال دیا ہے، یعنی کہ سارا ملبہ مسلمانوں پر گرانے کی تیاری ہو رہی ہے، وہ بھی 2024 کے الیکشن سے پہلے۔ اگر اس سے بھی کام نہیں بنتا تو آخری حربے کے طور پر مقبوضہ کشمیر کے حالات خراب کر کے اس کا ملبہ پاکستان پر ڈالا جائے گا، اور پاکستان سے محدود جنگ کر کے مودی اپنی مقبولیت کو اوپر لے جانے کی کوشش کرے گا، جس کا اظہار بھارت کا وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے اپنے اس بیان سے کر ڈالا ہے، جس نے مقبوضہ جموں کشمیر میں کھڑے ہو کر یہ بیان دیا کہ ضرورت پڑنے پر ایل او سی پار کر سکتے ہیں۔ حالانکہ اس وقت سیز فائر کا ماحول ہے، اسی لیے اب یہ سوال اٹھتا جا رہا ہے کہ وہ چائنا جو بھارت کے بارڈر پر آ کر بیٹھا ہے اور 1000 اسکوائر کلومیٹر کا علاقہ لداخ میں چائنا نے بھارت کے ہاتھوں سے چھین لیا ہے، ایسے میں بھارتی حکومت چائنا کے خلاف بیان بازی کی بجائے اس ملک کے خلاف بیان بازی کیوں کر رہی ہے جس کے ساتھ سیز فائر کا معاہدہ ہے؟ اس کا جواب صرف یہی ہے کہ بی جے پی کی حکومت دو مقاصد حاصل کرنا چاہتی ہے، ایک یہ کہ کسی طرح کھوئی ہوئی مقبولیت الیکشن سے پہلے حاصل کی جا سکے، دوسرا یہ کہ جو رافیل طیارے اس نے فرانس سے حاصل کیے ہیں انہیں ٹیسٹ کیا جا سکے، اور اس موقع پر روس سے حاصل کیے گئے S-400 کو بھی ٹیسٹ کرنے کی تیاری ہو رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت انٹرنیشنل طاقتیں چاہتی ہیں کہ کسی طرح پاکستان میں نیشنلسٹ گورنمنٹ نہ بن پائے، کیونکہ الیکشن کے نتیجے میں اگر عمران خان یا ان کی جماعت اقتدار میں آتی ہے تو پھر بھارت کا وہی حال ہوگا جو 2019 میں پلوامہ کے بعد ہوا تھا، کیونکہ جنگ کے وقت اصل حکم وزیر اعظم کی جانب سے دیا جاتا ہے۔ اب سیناریو کچھ اس طرح بن رہا ہے کہ عمران خان کے دور میں جب پاک بھارت جھڑپیں ہو رہی تھی تو اس وقت نواز شریف جیل میں تھا، اب نواز شریف لیول پلینگ فیلڈ کے نام پر عمران خان کو اندر کر کے خود وزیر اعظم بننا چاہتا ہے، اور یہی کچھ زرداری بھی چاہتا ہے۔ آصف زرداری بلاول کی حمایت واشنگٹن سے حاصل کرنے کے لیے ہاتھ پیر مار رہا ہے، اور اس سارے کھیل کے لیے ضروری ہے کہ کسی طرح مشرقی بارڈر کی بجائے مغربی بارڈر پر کشیدگی پیدا کی جائے، کیونکہ امریکہ کی یہ دیرینہ خواہش رہی ہے کہ پاکستان بھارت کی بجائے افغانستان پر فوکس کرے تاکہ بھارت کو چائنا پر فوکس کرنے کا موقع ملے۔ لیکن اگر مودی اپنی حکومت بچانے کے لیے مشرقی بارڈر پر کشیدگی پیدا کرتا ہے تو اس وقت نگراں حکومت کا کیا ریسپانس ہوگا، یہ بڑا اہم ترین سوال ہے، کیونکہ نگراں حکومت کو اب طول دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کے اختیارات میں اضافے کے لیے آئینی ترامیم بھی منظور کر لی گئی ہیں، اور دوسری طرف روسی صدر پیوٹن نے بیان دے دیا ہے کہ جو ہمارے دوست ممالک ہیں ہم انہی کو گندم ایکسپورٹ کریں گے۔ روسی صدر پیوٹن کرائمیا کے برج کو اڑانے کے بعد اب شدید غصے میں ہیں، جس کے بعد روس نے یوکرین کی بندرگاہوں پر ایکسپورٹ روک دی ہے، اور اب امریکہ نے چائنا پر الزام لگایا ہے کہ وہ روس کو خطرناک ہتھیار دینے جا رہا ہے۔ روسی حکام شمالی کوریا کے بھی دورے کر رہے ہیں، جس کے بعد تائیوان کے محاذ پر رشیا اور چائنا کا الائنس تشکیل پا سکتا ہے، یعنی کہ خطے میں اس وقت اہم ترین صف بندیاں ہو رہی ہیں، اور اسی لیے موجودہ صورتحال کے پیش نظر بر صغیر پاک و ہند میں آنے والا الیکشن اہمیت اختیار کرتا جا رہا ہے۔
ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کیجیے. اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں. فی امان اللہ.